अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मैं हूं सईद लोधी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन गुज़श्ता 8 माह से पाकिस्तान के हालात जिस तज़ब्ज़ुब का शिकार रहे उसके बारे में हर पाकिस्तानी जानता है। महंगाई का एक तूफान बरपा हुआ और गरीब बेचारा अपनी रोटी रोजी को तरस गया। फैक्ट्रियां इंडस्ट्री बंद हो गई और बेचारे मजदूर बेरोजगार हो गए। अकेले सिर्फ फैसलाबाद में तकरीबन 3 लाख मजदूर बेरोजगार हुए। मुल्क में खौफ की फिजा पैदा करने के लिए मुख्तलिफ लोगों के खिलाफ FIR, फिर उनकी पकड़ दकड़ और उन पे पकड़ने के बाद तशद्दुद, यहाँ तक कि बरना करके उन पे तशद्दुद किया गया। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन पे कदगन बहुत से सहाफ़ियों के खिलाफ FIR दर्ज की गई। कुछ सहाफ़ियों को अरेस्ट करके तशद्दुद किया गया, उन्हें भी बरना किया गया और कुछ नामवर सहाफ़ी मुल्क छोड़ने पर मजबूर हो गए और उन्होंने दूसरे मुल्कों में जाके पनाह ली। यहाँ तक कि अरशद शरीफ शहीद को बड़ी बेदर्दी से बैरून मुल्क कत्ल कर दिया गया। मीडिया पर पाबंदी और कुछ नामवर निजी TV को बंद कर दिया गया। पाकिस्तान के मकबूल कौमी लीडर इमरान खान साहब की तकरीर डायरेक्ट दिखाने पर पाबंदी लग गई। यहाँ तक कि कौमी लीडर इमरान खान साहब पर कातलाना हमला करवाया गया। बिजली गैस के बिलों में बेतहाशा इजाफा किया गया और पाकिस्तान में एक मुआशरत के लेवल पे तूफान बर्बाद किया गया। पाकिस्तान की एक्सपोर्ट में और पाकिस्तान की फॉरेन रेमिटेंस वो बहुत ही कम हो गई। इन सब ने पाकिस्तान की मुआशरत पर बहुत ही मनफी असरात डाले और पाकिस्तान की मुआशरत जमीन बोस हो गई। इसके साथ साथ इम्पोर्टेड हुकूमत की हटदर्मी रही कि पाकिस्तान में इलेक्शन ना करवाए जाएं। तमाम माहिर मुआशियात का भी यही मशवरा था कि पाकिस्तान में मुआशरत उसी वक्त बहाल हो सकती है जब हमारे पास पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी। मदद की दरख्वास्त पर तमाम हमसायां और दोस्त ममालिक ने भी यही मशवरा दिया कि अपने मुल्क में पहले पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लेके आएं। नाज़रीन, तमाम पाकिस्तानी कौम ने ऐसे हालात के बावजूद भी अल्लाह ताला से उम्मीद रखी और जैसे हर रात के बाद दिन होता है, इसी तरह अब इस हालात के बाद पाकिस्तान में एक उम्मीद की किरण नजर आई है। यकीनन तमाम लोग और तमाम पाकिस्तानी इस बात को समझते हैं कि पाकिस्तान में 8-9 माह की जो खराबी है या जो हालात रहे हैं वो एक दिन के और एक जुम्बश पे ठीक नहीं हो सकते। इन हालात में जरूर बदलाव आएगा और यकीनन आएगा। हर पाकिस्तानी इसके लिए पुरुमीद है। नाज़रीन, शहीद अरशद शरीफ की वालदा कुछ दिनों से अलील थी और वो इस वक्त पिंडी CMH अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनाब जनरल आसिम मुनीर साहब का अरशद शरीफ की वालदा की आदत के लिए जाना, तमाम पाकिस्तानी इसको हवा का नया झोंका तस्वर कर रहे हैं। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने और लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ गफूर साहब ने एक शहीद माँ की इयादत करके न सिर्फ उनके जख्मों पे मरहम लगाई है बल्कि तमाम कौम का सर फख्र से बुलंद कर दिया है। अल्लाह ताला चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को हिम्मत और इस्ताद दे कि वो इन तमाम किरदार जो इस केस में मुलव्वज़ हैं उन सब का एहतसाब कर सकें और जितने भी है वो इफेक्टेड ख़ानदान को इंसाफ मुहैया कर सकें। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ के बेटे सलमान शहबाज साहब जो पाकिस्तान से मफरूर थे और पाकिस्तान से इश्तिहारी थे, वो राहदारी ज़मानत पर पाकिस्तान तशरीफ़ ला चुके हैं। उन्होंने खुद साफ्ता 4 साल की जला वतनी काटी और अब पाकिस्तान आए हैं, लेकिन कोई इस्तकबाल के लिए नहीं आया। नाज़रीन, पाकिस्तान की कौम अच्छी तरह जानती है कि किस किस ने इस मुल्क को लूटा है, तो लूटने वाले का इस्तकबाल कौन करने आएगा। नाज़रीन, दूसरी तरफ अरशद शरीफ शहीद का जस्ते खाकी जब कीनिया से जहाज के जरिए से एयरपोर्ट आया तो किस तरह लोग जमा थे। रात का 3 बज चुका था, लेकिन पूरी मखलूक हर जगह पे उसके आने का इंतजार कर रहे थे और शहीद को सलाम पेश करने के लिए सब लोग मौजूद थे। नाज़रीन, अरशद शरीफ शहीद के दिल में वतन की मोहब्बत कूट कूट कर भरी हुई थी और फिर अवाम ने भी उसका उसी तरह इस्तकबाल किया। अल्लाह ताला शहीद के दर्जात बुलंद करे, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, गुज़श्ता 8 माह में जैसे पाकिस्तानी अवाम ने बहुत ज़्यादा टफ टाइम देखा, उसके साथ साथ ही इस टाइम में पाकिस्तान के रवायती सियासतदानों की भी खली खोल के रख दी। मशहूर ये था कि आसिफ जरदारी सियासत का डॉन है और एक जरदारी सब पे भारी, लेकिन ये सारी कलई और ये सारा बयानिया बिल्कुल ज़मीन बोस हो गया। क्यों कि पाकिस्तान में
4 جگہ پہ پی ٹی آئی کی حکومت ہے۔ پنجاب میں دیکھ لیں آپ، کے پی کے میں دیکھ لیں، آزاد کشمیر میں دیکھ لیں، اور گلگت بلتستان میں۔ اور عمران خان صاحب نے زرداری صاحب کو صرف سندھ تک محیط کر دیا۔ اور دوسرا جناب شہباز شریف صاحب کے بارے میں ہوا تھا کہ شہباز شریف بہت بڑے ایڈمنسٹریٹر ہیں، اور یہی سمجھ کر پاکستان میں ان کو مسلط کیا گیا۔ شہباز شریف صاحب نے جو پاکستان کے ساتھ کیا وہ سب کے سامنے ہے، سوائے اپنے کیسز معاف کرانے کے، اپنے کیسز میں ریلیف لینے کے لیے انہوں نے کچھ نہیں کیا۔ مہنگائی سر چڑھ کر بول رہی ہے اور معیشت کا برا حال ہے۔ اور مولانا صاحب کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ دیندار ہیں، جو پچھلے روز انہوں نے پاکستانی اور پی ٹی آئی کی عورتوں کے بارے میں زبان استعمال کی ہے، وہ ان کی دینداری کا پول کھل گیا ہے۔ سیاست میں جھوٹ اور مبالغہ رائی بے تحاشا استعمال کرتے ہیں۔ ناظرین، اگر امپورٹڈ حکومت سیاسی انتقامی کارروائیاں نہ کرتی اور ساتھ ہی مہنگائی کو کنٹرول کرتی تو پاکستان میں ملکی حالات بہتر ہوتے، اور ملکی حالات بہتر ہونے کی وجہ سے اور پی ٹی آئی غیر مقبول ہو سکتی تھی۔ امپورٹڈ حکومت کی ان تمام تر کارروائیوں کا پی ٹی آئی کو سیاسی فائدہ ہوا اور پی ٹی آئی اور زیادہ مقبول ہوتی گئی۔ ادھر پی ٹی آئی کے چیئرمین اور سابقہ وزیر جناب عمران خان صاحب نے پورا فیصلہ کر دیا ہے کہ وہ دسمبر کے مہینے سے آگے نہیں جائیں گے، دسمبر کے مہینے میں اسمبلیاں تحلیل کر دیں گے۔ خبر یہ ہے کہ جناب چودھری برادران پرویز الہی اور چودھری شجاعت حسین میں صلح ہو گئی ہے۔ اس بات کی تصدیق جناب مونس الہی صاحب نے بھی کر دی ہے۔ ناظرین، کاف لیگ جو ہے وہ پی ٹی آئی کی اتحادی ہے، اور اسمبلیاں توڑنے کے بارے میں ایک دفعہ پھر مونس الہی نے اس چیز کا اعادہ کیا ہے کہ جب بھی عمران خان صاحب کہیں گے ہاں ہم اسمبلیاں توڑ دیں گے۔ اس سے قبل چودھری پرویز الہی اور مونس الہی صاحب کے بیانات سے ماہرین یہی اخذ کر رہے تھے کہ ہو سکتا ہے عمران خان صاحب کے کہنے پہ یہ لوگ اسمبلیاں تحلیل نہ کریں۔ ناظرین، ادھر اعظم سواتی صاحب کو 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پہ سندھ پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ اس سے قبل اعظم سواتی صاحب کو بلوچستان ہائی کورٹ ریلیف ہو چکی ہے، اور امید ہے کہ انشاءاللہ سندھ ہائی کورٹ سے بھی اعظم سواتی صاحب کو ریلیف ملے گا۔ ناظرین، بیک ڈور رابطوں کے ذریعے سے جو پی ٹی آئی اور امپورٹڈ حکومت میں مذاکرات ہو رہے تھے، اس میں ایک بڑا بریک تھرو ہوا ہے۔ یہ مذاکرات جناب صدر پاکستان عارف محمود علوی اور جناب وزیر خزانہ اسحاق ڈار کے درمیان ہو رہے تھے۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب نے صدر پاکستان عارف محمود علوی صاحب کو تجویز پیش کی کہ ہماری گورنمنٹ اور شہباز شریف صاحب اس بات پہ راضی ہیں کہ ہم قومی اسمبلی تحلیل کر دیتے ہیں، لیکن اس کے لیے ایک شرط ہے۔ اس تجویز کے مطابق اسحاق ڈار صاحب نے کہا کہ ایک ٹیکنوکریٹ حکومت کا قیام عمل میں لایا جائے جو ملک میں 9 ماہ سے 1 سال تک برسر اقتدار رہے۔ یہ ٹیکنوکریٹ کی حکومت اس دوران ملک میں معیشت کی بدحالی کو درست کرے، اس کے بعد جو ہے وہ انتخابات ہو جائیں۔ عمران خان صاحب نے اس تجویز کو یکسر مسترد کر دیا ہے۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ آئین میں اس کا طریقہ کار ہے کہ اسمبلیاں تحلیل ہونے کے بعد 90 دن کے اندر الیکشن کروائے جائیں۔ ناظرین، دیکھتے ہیں کیا صورتحال بنتی ہے، جو بھی اپڈیٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر ہوگی۔ اگلی مفید ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔